वाला मुझे दे तो हम आपकी भी इंसेंट बजा देंगे। पाकिस्तान को इंशाल्लाह कुछ नहीं हो सकता। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। जी अस्सलाम वालेकुम। आज की सबसे बड़ी खबर, सबसे अहम डेवलपमेंट, नवंबर का आगाज हो गया है। आज से 1 नवंबर है। पाकिस्तान की तारीख में, सियासी तारीख में और एक अहम तरीन तैनाती के हवाले से बड़ा संगीन और बड़ा हसास ये महीना है। और इसी महीने को लेके इमरान खान जो लॉन्ग मार्च कर रहे हैं, बावजूद इसके कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपेरेंटली बज़ाहिर ये तासुर दे रही है कि आर्मी चीफ की तैनाती से उसका कोई लेना देना नहीं है, लेकिन जिस तरह के बयानात लॉन्ग मार्च में भी इमरान खान के आ रहे हैं और इससे पहले भी जो बयानात उनके माजी में रहे हैं ऑन रिकॉर्ड, सो आर्मी चीफ की तैनाती को लेकर तासुर ये जरूर मिल रहा है कि इमरान खान के लिए कुछ न कुछ तशवीश का बाइस जरूर है। अब नवंबर के इस सर्द मौसम में पाकिस्तान की सियासी तारीख एकदम से, पाकिस्तान का सियासी मंजरनामा एकदम से गर्मा गर्मी और हलचल का शिकार हो गया है। लॉन्ग मार्च तो खैर आहिस्ता आहिस्ता कछुए की रफ्तार से पंजाब से अभी तक निकला ही नहीं है और आज उस लॉन्ग मार्च के शेड्यूल में तब्दीली भी हो गई। पहले कहा गया था कि इस इतवार को इस हफ्ते के अख्ताम पे इस्लामाबाद पहुंचा जाएगा, लेकिन अब शेड्यूल में तब्दीली करते हुए कहा गया है कि जी इस हफ्ते के अख्ताम पे पंजाब के मिड में जेहलम के इलाके तक पहुंचा जाएगा और जितने भी काफिले पहुंच रहे थे मुल्क के दीगर इलाकों से, सबको रोक दिया गया और सबको कहा गया कि इस्लामाबाद की तारीख पहुंचने की बाद में दी जाएगी। तो क्या ये पाकिस्तान तरीके इंसाफ की कोई डेलिब्रेट, सोची समझी स्ट्रेटेजी है और इसका ताल्लुक नवंबर के महीने से है, या पाकिस्तान तरीके इंसाफ को और इमरान खान को कुछ न कुछ कहीं और से कोई न कोई उम्मीद अभी बरकरार है? ये एक सवाल रेज अप करेंगे। दूसरा, कल रात नवाज शरीफ साहब की लंदन से एक ट्वीट सामने आती है इसी लॉन्ग मार्च को लेके और वो एक तरह से अपनी हुकूमत को, मुस्लिम लीग नून की हुकूमत को हिदायत देते हैं कि इमरान खान को कतई ना तो फैसिलिटेट करना है, ना उनके साथ कोई नरमी का रवैया बरतना है और ना ही उनसे कोई मुज़ाकरात करने हैं, चाहे जितने भी लोग लेके आ जाएं, 2000 या 20,000। मरियम नवाज ने अब से थोड़ी देर पहले आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। वो इस ट्वीट के नंबर से आगे बढ़ गई हैं। वो कह रही हैं कि 2000 हो, 20,000 हो, चाहे 20 लाख लोग लेके आ जाए, इमरान खान के दबाव में हुकूमत नहीं आएगी। जिस तरह की प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हुकूमत की तरफ से सामने आ रही हैं, वाज़े लग रहा है कि हुकूमत किसी भी तौर इमरान खान के या उनके लॉन्ग मार्च के दबाव में नहीं आ रही। और लॉन्ग मार्च के साथ अवाम की स्ट्रेंथ फिलहाल उतनी ज्यादा नजर नहीं आती, लेकिन क्या इसको अंडर एस्टिमेट किया जा सकता है? क्या ऐसा मुमकिन है कि इस्लामाबाद जब पहुंचे इमरान खान तो उनके साथ हजारों नहीं बल्कि लाखों लोग हों और चाहे वो एक मुख्तस करदा जगह पर ही बैठे रहें, लेकिन क्या इतने लोगों का दबाव उस वक्त हुकूमत ले सकेगी जो अब बज़ाहिर हुकूमत में नजर नहीं आती? ये एक और अहम सवाल है। और तीसरा अहम सवाल, मार्शल लॉ के हवाले से इमरान खान का बयान गुज़िश्ता रोज का, उन्होंने कहा जी लगाना है तो लगा दें। इमरान खान के इस बयान को लेके हुकूमत की तरफ से शदीद मजम्मत सामने आई है और खबरें कुछ ऐसी आती रही, हमारी भी कुछ मुलाकातें हुई हैं तो खबरें कुछ ऐसी हैं कि बेचैनी तो बहरहाल पाई जाती है जो कंसर्न हलके हैं, और अगर खुदा न खास्ता सूरत हाल कुछ गड़बड़ का शिकार हो जाती है तो क्या पाकिस्तान में अभी भी मार्शल लॉ का इम्कान बाकी है, कोई खतरा अभी बाकी है? ये वो अहम सवालात हैं जिनके जवाब लेने की आज प्रोग्राम में कोशिश करेंगे। प्रोग्राम के फ्लोर को डिबेट, डिस्कशन, क्वेश्चन आंसर्स के लिए ओपन करते हैं। सबसे पहले हुकूमत से नुमाइंदगी कर रहे हैं मुस्लिम लीग नून से सीनियर मरकजी सरकर्दा रहनुमा है, वज़ीर आज़म के मुआविन ख़ुसूसी हैं अताउल्लाह तारड़ साहब, वो ज्वाइन कर रहे हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से हुकूमत की दूसरी जमात है, मरकजी सरकर्दा रहनुमा है, बड़े ज़बरदस्त तर्जुमान है अपनी जमात के। हाल ही में इमरान खान की उम्मीदवार को इलेक्शन हरा के मुल्तान से कौमी असेंबली में पहुंचे हैं अली मूसा गिलानी साहब, और कराची से पाकिस्तान तरीके इंसाफ के मरकजी सरकर्दा, बड़े जबरदस्त और बड़े जारहाना किस्म के तर्जुमान जो कि इस्लामाबाद पहुंचे हैं लॉन्ग मार्च के सिलसिले में, लेकिन लॉन्ग मार्च इस्लामाबाद नहीं पहुंचा, अताउल्लाह खान साहब वो मेरे साथ मौजूद हैं। अताउल्लाह साहब, पहला सवाल आपसे, एक तो क्या मार्शल लॉ का खतरा अभी भी मौजूद है अगर इमरान खान के साथ हजारों लाखों लोग यहां पर आ जाते हैं, 20-30 हजार बंदा भी अगर इमरान खान के साथ आ जाता है और सूरत हाल कोई गड़बड़ का शिकार हो जाती है, कि गवर्नमेंट दबाव में आ जाएगी? क्या खुदा न खास्ता कोई और तीसरी कुव्वत के आने का खदशा हुकूमत को क्या एहसास है इस बारे में? बहुत शुक्रिया गरीदा साहबा। देखिए, बात यह है कि इस वक्त इमरान खान साहब की दो बड़े सूबों में हुकूमत है
اور اس حکومت کے باوجود وہ آ رہے ہیں. اس لیے اس دھرنے کا اور 2014 کے دھرنے کا بڑا فرق ہے. 2014 میں پھر بھی 126 دن انہوں نے نکالے تھے اور تب ان کے دامن پر توشہ خانہ کے، بی آر ٹی کے، فورن فنڈنگ کے بدنما داغ نہیں تھے. اب استعفیٰ بہت سارا ان کا ایک بیگیج کہنا چاہیے، لائبلٹی کہنی چاہیے، بہت زیادہ وہ بھی ہے اور ان کی 2 صوبوں میں حکومت بھی ہے. تو حکومت بیگیج پرفارمنس کی بات کر رہے ہیں آپ؟ میں بیگیج ایکسٹرا لگیج کی بات کر رہا ہوں کہ جس کے لیے پیمنٹ دینا پڑتی ہے بعد میں. تو میں بیگیج کی بات کر رہا ہوں جس میں فورن فنڈنگ کا فیصلہ ہے، جس میں توشہ خانہ کے بھی مسائل ہیں، جس میں بی آر ٹی ہے، جس میں بہت سارے کیسز ہیں، جس میں فرح صاحبہ کے کیسز ہیں. یہ ساری چیزیں وہ ہیں کہ جو ایکسٹرا بیگیج عمران خان صاحب کے ساتھ اٹیچڈ ہے. اور 2 صوبوں میں حکومت ہے. اور ابھی تک جو ویژولز میں نے دیکھے ہیں، اور میرا گجرانوالہ سے تعلق ہے، ہم الیکشن گکھڑ سے لڑتے ہیں، تو ہم نے دیکھا ہے کہ وہاں پہ ابھی خاطر خواہ جو عمران خان صاحب کسی زمانے میں کراؤڈ پول کیا کرتے تھے، اتنی تعداد میں لوگ اکٹھے نہیں ہو رہے. اگر چلیں فرض کریں اسلام آباد پہنچ کے 20، 25، 30، 40 ہزار بندہ اکٹھا ہو بھی جاتا ہے، تو اس کا تو یہ ہرگز مطلب نہیں ہے کہ آپ بائی فورس جو ہے وہ کوئی چینج برنگ اباؤٹ کریں. اب اگر یہی معیار بن گیا کہ جس کا دل کرے وہ 30-40 ہزار بندے اکٹھے کر کے آ کے اپنی منمانی سے فیصلے کروائے تو یہ ممکن نہیں ہے. اب ڈیمانڈ کیا ہے؟ ڈیمانڈ یہ ہے کہ ارلی الیکشنز. تو ارلی الیکشنز کے لیے آپ دونوں صوبوں کی حکومتیں توڑ دیں. میں چیلنج سے کہتا ہوں آج پنجاب حکومت توڑیں، خیبر پختونخوا کی اسمبلی توڑیں، جنرل الیکشن آٹومیٹکلی ہو جائیں گی. ہمارے پاس چوائس ہی کوئی نہیں ہوگی. یہ تو نہیں ہو سکتا کہ پورے ملک میں صوبائی الیکشن ہو رہے ہوں اور نیشنل الیکشن ساتھ نہ ہوں. یہ آئین میں کوئی اس قسم کی پابندی نہیں ہے. نیشنل اسمبلی قائم رہ سکتی ہے، پروونشل اسمبلی کے الگ الیکشن ہو سکتے ہیں، مگر یہ کسی کو بھی سوٹ نہیں کرے گا. ہمیں بھی مجبوراً پھر الیکشن کروانے پڑیں گے. بات تو یہ ہے. اور دوسری بات کہ اگر میں نہیں سمجھتا کہ اس ملک میں اب مارشل لاء کی کوئی بھی راہ ہموار ہو سکتی ہے. دیکھیے ہماری بہت ساری انٹرنیشنل کمٹمنٹس ہیں. ابھی ہم فیٹف کی گرے لسٹ سے نکلے ہیں اور اس میں پاک فوج نے، آرمی چیف نے، اور باقاعدہ ان کا جو ایک یونٹ قائم تھا، انہوں نے بڑا اپنا سرکردہ اور سرگرم کردار ادا کیا ہے اور انہوں نے بڑی کاوشیں کی ہیں اس چیز کے لیے. پھر ہمارا جی ایس پی پلس کا سٹیٹس ہے. اینڈ مجھے نہیں لگتا لیکن بے چینی تو بہت پائی جاتی ہے، افواہیں تو بہت زیادہ جنریٹ ہو رہی ہیں. مجھے تو نہیں لگتا کہ ایون انسٹیٹیوشن کے اندر ایسی کوئی خواہش ہوگی. obviously ایک عمران خان صاحب نے کنٹروورشل کرنے کی کوشش کی آرمی چیف کی اپوائنٹمنٹ کو، اور یہ سلو آنے کا مقصد بھی یہ ہے کہ میں ایک ایسے ٹائم پہ آؤں جب اناؤنسمنٹ نزدیک ہو اور آ کے چیزوں کو کنٹروورشل کروں. اسی لیے لانگ مارچ ڈیلے کا شکار ہو رہا ہے 100%. اس کے علاوہ میری ذاتی رائے میں تو آپ لوگ اناؤنسمنٹ کب کیوں نہیں دیتے؟ کس چیز کا انتظار کر رہے ہیں؟ کیا وزیر اعظم صاحب کے پاس نام آ چکے ہیں؟ نہیں دیکھیے وہ اس کا ایک پروسیس ہے اور وہ پروسیس اپنے ٹائم پہ سٹارٹ ہوگا اور اس آئین میں اور قانون میں دیے گئے طریقہ کار کے مطابق وہ ہو جائے گا جو ہونا ہوگا. بٹ پوائنٹ یہ ہے لیکن پی ایم کے پاس نام آئے کہ نہیں آئے؟ نہیں ابھی تو پروسیس انیشیٹ ہونا ہے نا جی. وہ تو جب ہوگا تو ساروں کو پتہ لگ جائے گا کہ ہو گیا ہے. بٹ پوائنٹ یہ ہے کہ یہ نہ تو عمران خان صاحب کی مارشل لاء کی خواہش پوری ہوگی اور نہ ہی آرمی چیف کے اپوائنٹمنٹ کو متنازع کرنے کی. اور یہ میں ایک مذمت کرنا چاہتا ہوں کہ آج میجر گورو آریہ نے کہا کہ جی آپ تحریک انصاف کی فنڈنگ کریں اور لوگ انڈینز کو کہا کہ میرا تو فیوریٹ لیڈر ہے تو جتنی فنڈنگ کر سکے کریں. یہ آئی ایس آئی کو ایکسپوز کر رہے ہیں. یہ نہیں ہونا چاہیے. آپ کی فوج ہے، آپ کی آئی ایس آئی ہے، ایک لمٹ سے آگے جا کے اس طرح کے اداروں پہ اٹیک جو ہے وہ قابل مذمت. ٹھیک ہے. علی موسیٰ گیلانی صاحب، پاکستان پیپلز پارٹی مارشل لاء کا شکار بھی رہی ہے اور وکٹم رہی ہے اپنی جد و جہد کے حوالے سے بھی. کیا اس وقت پیپلز پارٹی سمجھتی ہے کہ اس لانگ مارچ کے نتیجے میں یا کوئی گڑبڑ ہوتی ہے یا جس طرح سے پاکستان تحریک انصاف نون لیگ کے وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ پہ الزام لگا رہی ہے کہ وہ معاملات کو خراب کر رہے ہیں اور اسلحہ لانے کی بات تو پاکستان تحریک انصاف کھلے عام کر رہی ہے اب، لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ لائسنسڈ اسلحہ ہم لے کے آئیں گے. خدا نہ خواستہ کہیں صورتحال گڑبڑ کا شکار ہوتی ہے، پیپلز پارٹی کو خطرہ ہے کہ اس وقت ان حالات میں ملک میں مارشل لاء کی کوئی گنجائش کریٹ ہو سکتی ہے، کوئی خطرہ موجود ہے؟ ڈیموکریسی جس حد تک بھی فیل ہو جائے وی ول گیو مور ڈیموکریسی، اور مارشل لاء کی تو گنجائش وہ ہم پیدا ہی نہیں ہونے دیں گے. کسی صورتحال نہیں ہوگی. ہماری ریڈ لائن ہے ڈیموکریسی اور ہماری ریڈ لائن ہے پاکستان، اور اس کے لیے تو یہ تو ہمیں سوال ہی نہیں کرنا چاہیے. اور جو نان پولیٹیکل اور نان ڈیموکریٹک لوگ ہیں وہی جلسوں میں یہ لفظ بھی استعمال کرتے ہیں اور یہ لفظ بھی بوسیدہ ہو گیا ہے اور اب تو اس کی گنجائش بھی نہیں رہ گئی. اور آرمی اٹ سیلف خود بھی ان کے بھی بہت سارے بیانات آ چکے ہیں. تو ہمیں اس کو جو ہے اس کو تو ڈیبیٹ پر بھی نہیں لے کر آنا چاہیے. جو میری ذاتی رائے ہے، ذاتی رائے کیا پیپلز پارٹی کی بھی رائے ہے، اس کو تو اوپن فار ڈیبیٹ بھی نہیں ہونا چاہیے کہ ہمیں یہ سوال بھی نہیں پوچھنا چاہیے کہ کوئی گنجائش ہے یا نہیں ہے. گنجائش نہ گنجائش ہے اور نہ ہی ہم گنجائش آنے دیں گے اس کے لیے. عمران خان صاحب کو
लेकिन जितना हार्ड स्टैंड आपकी हुकूमत ने ले रखा है, नून लीग ने, पीपल्स पार्टी ने, कि इमरान खान से बात ही नहीं करनी है। कल नवाज शरीफ साहब का ट्वीट, आज मरियम नवाज की प्रेस कॉन्फ्रेंस। देखिए हम बात क्या पीपल्स पार्टी डायलॉग पे बिलीव नहीं करती? जब आप डायलॉग बंद करते हैं तो फिर तो कुछ और ही रास्ता खुल जाता है ना। देखिए हम बिल्कुल डायलॉग पे बिलीव करते हैं। हाँ। और ये नहीं हो सकता कि एक शख्स हमें इमरान खान साहब जब हुकूमत में थे, जब वो वजीर आजम थे, तो वो हमें स्टेक होल्डर ही नहीं समझते थे। वो हमें स्टेक होल्डर ही नहीं समझते थे, तो उनके खिलाफ अदम एतमाद हो गई, क्योंकि वो ये समझ रहे थे कि जी वो मेजोरिटी के साथ है। हम ये कहते थे कि तुम्हारी मेजोरिटी नहीं है, हम अगर इकट्ठे हो जाएंगे तो हमारी मेजोरिटी है। अगर वो हमें स्टेक होल्डर समझते हैं तो हम तो उनको अभी भी स्टेक होल्डर समझ लेते हैं, क्योंकि हम वसी दिल वाले लोग हैं। और हम जो है हम फिर भी पाकिस्तान की खातिर, आपने प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब का जो बयान देखा कि मैं चार्टर ऑफ इकोनॉमिक्स के लिए भी खोलना चाह रहा हूँ, उनके साथ डायलॉग के लिए तैयार हूँ। मैं अनकंडीशनली, हमने ये भी कहा कि अनकंडीशनली, ये तो नहीं होता था कि आप हमारे पे कंडीशन लगा के बातें करें। इस तरह उनकी आप अल्फाज सुने। इमरान खान साहब एक जाती एजेंडे पर है। वो एक सेकंड गरीदा, आपको एक बात सबसे पहले, जो इमरान खान साहब ना अवाम तोशा खाना पे इमरान खान को एक्सपोज वो अपने आप को होने दे रहा है, ना वो फॉरेन फंडिंग पे एक्सपोज होने दे रहा है, ना वो बैड गवर्नेंस पे होने दे रहा है। 5 साल पंजाब जो है वो वॉज गॉन टू गून्स। पंजाब के अंदर जो हालात थे, इस वक्त आप पंजाब के हालात देखें, आप लोगों को हालात तो देखें कि पंजाब में हो क्या रहा है। मतलब इससे वासा म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन फेल हो चुकी है, कोई काम ही नहीं हो रहा वहां पर। लेकिन ये आप बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं, पंजाब की बहुत बुरी सूरत हाल है। लेकिन अगर आप लोग इसको, आप सबसे इम्पोर्टेंट बात सुने, लेकिन इसको अगर एक्सपोज नहीं कर पा रहे तो ये नून लीग और पीपल्स पार्टी की कमजोरी है ना, ये इमरान खान की कमजोरी कैसे हो गई? हमने तो अपने पास पंजाब का सेंटर था, हमने एक्सपोज कर दिया। इमरान खान साहब को ये मशवरा दे कि वो बंदे तैयार कराएं इलेक्शनों के लिए। उन्होंने हर सीट पे इलेक्शन खुद नहीं लड़ना। हाँ। ठीक है जी, वो तैयारी करें अपने इलेक्शन की, उनको भी इतनी जल्दी नहीं है, वो तैयारी करें। लेकिन एक बात आपके प्रोग्राम के थ्रू मैं जरूर कहना चाहूंगा, और वो ये बात है कि इमरान खान साहब एक सेल्फिश इंसान है, जो कि अपनी जात के लिए निकले हुए हैं। उनको सिर्फ अपनी कुर्सी की लालच है, उसको और कोई सरोकार नहीं है। जो उनके मुंह में बात आती है वो बात कर रहे हैं कि ये हक और बातिल की लड़ाई है, ये हम आजादी कराएंगे गुलामी की। सबसे बड़े गुलाम इमरान खान साहब खुद है, जिनकी अपनी औलाद बाहर है, जिनके पैसा बाहर से आता है, जो जिसका खाता है वो उसी का गुलाम होता है। ये गुलाम कौन, हमें गुलाम किस तरीके से ये कह सकते हैं? सबसे बड़े गुलाम तो ये खुद है। पैसा इनका बाहर से आए, नस्ल इनकी बाहर हो, औलाद इनकी बाहर हो, और ये गुलाम कह रहे हो उनके, जिनकी नस्लें यहाँ पर, जिनके बच्चे यहाँ पर, जिनकी कब्रें यहाँ पर। इसलिए इमरान खान साहब को अगर दोबारा कभी उन्होंने इस तरह के लफ्ज किए तो फिर हमें भी मजबूरन उनके लिए कोई और लफ्ज इस्तेमाल करने पड़ेंगे हमें। बड़ी जारहाना इस वक्त डिबेट चल रही है, खासतौर पे अली मूसा गिलानी और अताउल्लाह तारस साहब की तरफ से। अताउल्लाह खान साहब, आप डेफिनेटली इनके जवाब देना चाहेंगे। एक तो आप इस्लामाबाद आ गए हैं, लेकिन आपका लॉन्ग मार्च अभी तक इस्लामाबाद नहीं आया, और कब आएगा इसकी भी कोई तारीख नहीं है। तो मायूसी आप लोगों को हो रही है कि जी हम तो पहुंच गए तैयारी करके इस्लामाबाद, और खान साहब पता नहीं कब आएंगे, वजह क्या है? आप लोगों के दिल में सवालात तो पैदा हो रहे होंगे, नंबर 1। दूसरा, अता तारस साहब ने जो बात की, यही नून लीग बयानिया भी दे रही है कि जी आप पंजाब और केपी की असेंबलियां डिसॉल्व कर दें, ऑटोमेटिकली जो है ना इलेक्शंस की राह हमवार हो सकती है। इस वक्त आपके लॉन्ग मार्च के जरिए तो हुकूमत दबाव में आती हुई नजर नहीं आ रही है। अताउल्लाह खान साहब जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुक्रिया गरीदा। एक तो सब मैं लॉन्ग मार्च पे भी आऊंगा, और जो हमारा मार्च आ रहा है आहिस्ता तेज है, वो उस पर भी बात करूंगा। लेकिन मैं सबसे पहले जो माशाअल्लाह के हवाले से बात की गई, तो मैं ये कहूंगा कि देखिए, मुल्क भी हमारा है, इदारे भी हमारे हैं। इमरान खान साहब ने बरमला ये कहा है और बार बार कहा है कि मैं हूं ना हूं, मेरे मुल्क को तगड़े फौज की जरूरत है, और ये होनी चाहिए। दूसरा ये है कि अगर हम इदारों के बारे में बात करते हैं तो हम किसी और मुल्क के इदारों के बारे में बात नहीं करते, इस्लाह की बात करते हैं। और इमरान खान साहब जो बात करते हैं बरमला करते हैं, कोई साजिश नहीं करते। मैं सिर्फ कहते हैं कि DGISI कान खोल के सुन लो, इसमें कौन सी इस्लाह होती है? देखिए, जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी, अगर इस्लामाबाद आ गया है, इसमें इस्लाह कहां से है? देखिए, अगर इमरान खान साहब ने कहते हैं तो इसमें इस्लाह, अगर इमरान खान साहब ने माजराई बनानी थी तो उस प्रेस कॉन्फ्रेंस का ज़ाहिर जवाब देते, जो कि इमरान खान साहब ने नहीं दिया। मैं सिर्फ और सिर्फ एक जो मेन पॉइंट है जो मैं रेस करना चाहता हूं, कि जो मार्शाअल्लाह ज़ियाउल हक साहब का था, जो मार्शाअल्लाह मुशर्रफ साहब का था, क्या उस वक्त इमरान खान साहब थे? यही
یہی دو جماعتیں تھی جو ایک جا کر مارشاء اللہ کی وجہ بنتی تھی. تو یہ ہمیں نہ سکھائیں کہ مارشاء اللہ ہماری وجہ سے آئے گا, ہماری وجہ سے انشاءاللہ مارشاء اللہ نہیں آئے گا. اب میں آتا ہوں دوسری بات. لیکن ایک میرا سوال لے لیں سپلیمنٹری عطاء اللہ خان صاحب. نون لیگ پیپلز پارٹی کا رویہ ان کی قیادت سے, عطا طارق صاحب آپ کے سامنے ہیں, علی موسیٰ گیلانی, ان سے میں نے بھی سوال کیا, انہوں نے کہا جی مارشل لا نہیں لگ سکتا. لیکن عمران خان سے جب سوال ہوتا ہے وہ کہتے ہیں جی لگا دیں مارشل لا. عمران خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ یہ مارشل لا لگنا ہی نہیں چاہیے, کیوں ہم مارشل لا کی بات کرتے ہیں, اور اگر کسی نے لگانا ہے تو ظاہر ہے وہ یہی کہہ رہے ہیں نا کہ اس سے ملک جو ہے خراب ہوگا, ملک کی تباہی ہوگی, ملک کی بربادی ہوگی. تو ان کے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ماشاءاللہ نہیں آ سکتا. یہی میں اصل جو دوسری بات ہے اس کی طرف آنا چاہتا ہوں, جو ہمارا مارچ ہے. دیکھیں ہم چاہتے ہیں کیا ہے, ہم کہتے ہیں کہ ارلی الیکشن کرائیں, صاف و شفاف الیکشن کرائیں. وہ کہتے ہیں کہ آپ 2 اسمبلیاں صوبے ڈیزالو کر دیں. اچھا میں اس پہ بھی آتا ہوں. یہی جو مطالبہ تھا یہ ہماری ان دونوں جماعتوں کا تھا. بلاول صاحب لانگ مارچ کر کے آئے تھے, یہی مطالبات تھے. ہمارے پی ڈی ایم کے مولانا فضل الرحمان وہ آئے تھے, یہی مطالبہ تھا کہ یہ جو اسمبلی ہے ہم اس کو نہیں مانتے اور یہ الیکشن ہونا چاہیے. ٹھیک ہے. اچھا جو گیلانی صاحب نے بات کی ہے, دیکھیں توشہ خانہ اور فارن فنڈنگ میں اس لیے کچھ نہیں نکل رہا ہے کہ کچھ اس میں ہے نہیں, بہت سارا کچھ آپ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں, لیکن اگر کچھ ہے تو ہم چاہتے ہیں کہ بالکل آپ بنا لیں. یہ جو آپ کے کیسز تھے, آپ کو جو سزائیں ہوئی, آپ جو نائل ہوئے, یہ آپ نے ایک دوسرے کے خلاف بنائے تھے. نیب ایک ادارہ تھا جو کہ آپ نے مشاورت سے اس کا لگایا تھا, چیئرمین وغیرہ بھی لگایا ہوگا, اور اس کے بعد کیسز بن گئے اور آپ نائل ہو گئے. اور عمران خان صاحب نے کوئی چوری نہیں کی. عمران خان صاحب غلام کن کو کہتے ہیں, اور عمران خان صاحب ان لوگوں کو کہتے ہیں کہ جن کو آپ نے غلام بنایا ہوا ہے, جن کو ذہنی غلام بنایا ہوا, آپ نہیں چاہتے کہ وہ لوگ ترقی کریں. عمران خان صاحب نے لوگوں کو شعور دیا. ہم نے کوئی چوریاں نہیں کی اس پاکستان میں, جو باہر سے چیزیں آئی وہ چوری بھی ہوئی. یہ پوائنٹ جو علی موسیٰ گیلانی نے اٹھایا ہے, یہ مریم نواز نے بھی آج ریز کیا کہ عمران خان کے اپنے بچے تو بڑی حفاظت کے ساتھ برطانیہ میں ہیں, لیکن دوسروں کے لوگوں کے بچوں کو سڑکوں پر لے کر آ رہے ہیں. دیکھیں عمران خان صاحب جو ہیں ان کے بچے تعلیم حاصل کر رہے ہیں, باہر ہیں. عمران خان صاحب کا سب کچھ یہی کے پہ ہے, ان کا کوئی کاروبار باہر نہیں ہے, ان کا کچھ بھی نہیں ہے, پاکستان میں ہے, اس کا جینا مرنا پاکستان کے ساتھ ہے. اچھا جب بھی برا وقت آیا ہے, ہمارے نواز شریف صاحب ملک چھوڑ کے باہر گئے ہیں, عمران خان صاحب آج بھی یہی ہے, کل بھی یہی رہیں گے. تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو لانگ مارچ میں لڑکے, نوجوان لڑکیاں نکلی ہیں یا نکلتے ہیں, وہ تعلیم حاصل نہیں کر رہے ہوتے؟ دیکھیں ظاہر کر رہے ہیں, کیوں نہیں کر رہے ہیں اس طرح. تو مجھے یہ بتائیں کہ جو ہمارے نون لیگ کے قائد ہیں, ان کے بچے تو ہمیشہ کے لیے پاکستان میں نہیں ہے, وہ خود جا کے باہر بیٹھے ہوئے. میرا ایک سوال ہے, کیا ہم سارے پاکستانی بیٹھے ہوئے اور نون لیگ اس وقت حکومت میں ہے, نواز شریف صاحب کیوں نہیں آتے پاکستان, ان کے بچے پاکستان میں کیوں نہیں آتے؟ آنا چاہیے نا. اب اگر کوئی علاج کے لیے جاتا ہے, کوئی جو ہے تعلیم کے لیے جاتا ہے, ظاہر ہے جینا مرنا تو پاکستان میں ہے نا, پاکستان کے ساتھ ہے. تو عمران خان صاحب, ہاں یہ میں ضرور کہوں گا کہ ہم نے پاکستان میں جو خیرات میں دی ہوئی چیزیں ہوتی ہیں نا, بعض اوقات یہ ہوتا ہے ہماری مدد لوگ کرتے ہیں لیکن ہمیں تو عادت ہو گئی ہے, وہ بھی چوری ہو جاتی ہے. توشہ خانہ کا کیس جو ہے, آپ نے گاڑیاں کتنی گاڑیاں یہاں سے گئے, بلٹ پروف گاڑیاں گئی ہیں, بہت سارا کچھ گیا, لوٹ مار اخباروں کی زینت بنتی تھی. آج ایسا کچھ بھی نہیں ہے. عمران خان صاحب نے اگر کچھ لیا ہوگا, ریکارڈ پہ ہے, اور انشاءاللہ اس میں سے کچھ بھی نہیں نکلے گا. گیلانی صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں. جی علی موسیٰ صاحب. دیکھیں بات یہ ہے کہ جو یہ گاڑیوں کی باتیں کر رہے ہیں نا, گاڑیاں ابھی بھی نواز شریف صاحب کے پاس کھڑی ہیں, انہوں نے اس کے پیسے دے کے رکھی ہیں. اگر اس کو کوئی ریٹ میں فرق ہوگا نا, مثال کے طور پہ یہ کہتے ہیں کہ ایف بی آر نے کہا ہے کہ گاڑی ₹1,00,000 کی تھی, آپ نے 90,000 میں لیا, تو آپ 10,000 لے لیں اور یا لاکھ اور لے لیں, گاڑی واپس لے لیں. ہم عمران خان صاحب گاڑی واپس مانگے تو کدھر ہے, وہ تو آگے بھی کی کھڑی ہے. ایک چیز ہوتی ہے رسپیکٹ, اسٹیٹ کی چیزوں کا بھی نہ پتا ہو کہ اس کی ویلیو کیا ہوتی ہے. اور ایک ہوتا ہے قانون. ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ قانون سے باہر ہے, ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو چیزیں کر رہے ہیں اس کو چھپائیں تو نہ. یہ تو چیزیں چھپا لیتے ہیں اپنی, یہ تو اپنی چیزیں چھپا لیتے تاکہ ان کے پاس ایک فیس رہے کہ نہیں جی میں آئی ایم ہولیر دین داؤ. عمران خان صاحب اس وقت کیا سیل کرنا چاہ رہے ہیں اپنے آپ کو؟ انہوں نے پہلے یہ سیل کیا 2018 سے پہلے کہ میں بہت کلین ہوں, میں تو بہت صاف ہوں, میں نے شوکت خانم ہسپتال بنا دیا. شوکت خانم ہسپتال بنایا انہوں نے, چندے کے پیسے تھے, بہت اچھا کیا, بنانا چاہیے, رن کر رہے ہیں. بہت سارے اور بھی انڈسٹریلسٹ ہیں جن کے پرائیویٹ ہاسپٹل جو کہ ڈونر ہاسپٹل چلا رہے ہیں. اپنی والدہ کے نام پر انہوں نے ہاسپٹل بنایا. مجھے بتائیں ہمارے بی ایچ یوز کی کیا حالت ہے, ملتان کے ہاسپٹل کی کیا حالت ہے, گنگا رام کی کیا حالت ہے, سروسز کی کیا حالت ہے, سرجیمیٹ کی کیا حالت ہے, وہ کس کے ہسپتال ہے؟ نہیں. عمران خان صاحب نے کراچی میں شوکت خانم بنا رہے ہیں, پر کوئی سرکاری
अस्पताल ठीक नहीं कर रहे ये लोग। लेकिन फिर इमरान खान ये कहती है ना कि मैं 4 साल से इक़्तिदार में था, आप लोग 30-40 साल से इक़्तिदार में थे, दोनों का मवाजना नहीं है। मैं आपको एक बात इनको सिंपल बताता हूँ, एक अस्पताल बता दें जिसको इन्होंने BHU बेसिक हेल्थ यूनिट जो कि नया ना बनाया हो, सिर्फ उसने एक अस्पताल पूरे पाकिस्तान में 4 साल में एक अस्पताल बताए कि मैंने फलाने चक का BHU मॉडल BHU बना दिया 4 साल में। मुझे एक ब्रेक का वक्त भी हो रहा है, तारा साहब कुछ बड़ी इंपॉर्टेंट बात करना चाह रहे हैं, लेकिन मैं नहीं चाहती कि आपकी बात ब्रेक में इंटरप्ट हो। आपकी इजाजत से एक ब्रेक ले लेते हैं, वापस आते हैं। तारा साहब कुछ कहना चाह रहे हैं, अताउल्लाह खान साहब, अली मूसा गिलानी साहब भी मौजूद हैं। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। जी तारा साहब, देखिए जो तोशा खाना का केस है ना, ये इतना सिंपल केस नहीं है, और ये इस तरह नहीं है कि कोई गाड़ी ले गया तो कितनी पेमेंट की कितनी नहीं की। अच्छा, अगर मैं आपको ये कहूं कि अरबों रुपए के तोहफे छुपाए गए हैं, अरबों रुपए के तोहफे बेचे गए हैं, ऐसे भी विजिट्स हैं, पूरी काबीना को तोहफे मिल रहे हैं, वजीर आजम साहब के नाम के आगे तोहफा ही कोई नहीं है, फवाद चौधरी को तोहफा मिल रहा है, सेक्रेटरी फॉरेन अफेयर्स को तोहफा मिल रहा है। देखिए जो तोहफ छुपाए गए हैं उस पर भी इन्वेस्टिगेशन FIA कर रहा है, और जो तोहफ बेचे गए हैं, अब किया क्या है, एक घड़ी मिली है, वो आपने 50% पेमेंट करके तो खरीदनी होती है तोशा खाना से। ठीक, इन्होंने बाहर बेची 5 करोड़ की और 20% पेमेंट जमा कराई तोशा खाना में। ये नहीं होता कि तोहफा मिला, बाहर बेचो, उससे जो पैसे मिले उसका 20% जमा करा दो। इसमें 3 किस्म की गलतियां हैं, और बहुत ग्लेयरिंग जो है चोरी है कि पहली बात ये कि आप गिफ्ट डिक्लेयर ना करें और छुपा लें, बहुत विजिट्स पे गिफ्ट छुपाए गए हैं। दूसरा ये कि आप गिफ्ट लें, बाहर बेचें और उसके पैसे जो रूल्स के मुताबिक जमा कराने हैं वो जमा ही ना कराएं। और तीसरा ये है कि जो ब्लैक मार्केट में एक अरब मुल्क के शहजादे की दीवी घड़ी बेची और उस शहजादे को खबर हुई और उसने पता करवाया जिसमें पाकिस्तान की सुबकी हुई, उसका जिम्मेदार कौन है। और देखिए ये नहीं है कि सब कुछ यहां पे है। आपको मेहर बुखारी साहिबा का वो इंटरव्यू याद होगा जिसमें इन्होंने कहा कि जी मैंने फ्लैट बेच के तो ये बनी गाला का घर बनाया था, फिर कहा काउंटी खेल के बनाया था। तो बाहर के जो फ्लैट के मामलात हैं, या एक शौकत खानम ट्रस्ट एक बाहर हुआ करता था, उसमें से कुछ रकूम गई हैं, या आरिफ नकवी कौन है, आरिफ नकवी कन्विक्टेड क्रिमिनल है जिसके अकाउंट में से पैसे पाकिस्तान आते हैं, तारिक शफी नामी एक बिजनेसमैन है, उनके अकाउंट में आते हैं। तो ये अरबों रुपए का जो खेल है ये किसने खेला, और फराह साहिबा मुल्क से बाहर क्यों हैं? फराह साहिबा तो जैसे ही हुकूमत है ना, फेडरल गवर्नमेंट तो आपकी है, रेड वारंट तो आप लोगों ने जारी करवाए हैं ना। एक तो फराह साहिबा के खिलाफ जो पंजाब एंटी करप्शन का केस था वो खत्म कर दिया गया, अब रेड वारंट इश्यू हो रहे हैं क्योंकि नैब का केस उनके अगेंस्ट स्टैंड करता है। इसके बावजूद नवाज शरीफ साहब की बेटी ने तो जेल काटी है, नवाज शरीफ साहब की बेटी बाप के साथ जेल गई है, और आज जब इस्लामाबाद हाईकोर्ट कहता है कि वो बेगुनाह थी तो वो टाइम कौन वापस ला के देगा? तो इमरान खान साहब के बच्चों को भी चाहिए, चले हम सारों को नहीं बुलाते, एक आधा वापस आ जाए ना। नवाज शरीफ साहब की तो बेटी इधर ही है, उन्होंने भी यहाँ केसेस भुगते हैं। नवाज शरीफ साहब को हमने तो बाहर नहीं भेजा था, इमरान खान साहब की इजाजत से बाहर लेकिन अताउल्लाह खान साहब ने जिस तरह सवाल किया ना कि बाकी बच्चे नवाज शरीफ साहब की बाहर हैं, शहबाज शरीफ, सलमान शहबाज भी बाहर हैं। आज बल्कि फवाद चौधरी ने ट्वीट भी किया कि शहबाज शरीफ की हुकूमत पर ही एतमाद नहीं है नवाज शरीफ को, वो पाकिस्तान वापस नहीं वो देखिए पाकिस्तान आ जाएंगे क्योंकि केसेस का आपको पता है कि इसमें था कुछ नहीं, और ये केसेस पीपल्स पार्टी ने नहीं बनाए, ये इकामे पे निकाल के, बेटे से तनख्वाह ना लेने पे निकाल के जो सजा दी गई है वो आप देखेंगे इंशाल्लाह ओवरटर्न होगी। उस केस में है ही कुछ नहीं। तोशा खाना में मैं आपको बता रहा हूं, हमारे पास क्लियर एविडेंस है करप्शन की, फॉरेन फंडिंग में क्लियर एविडेंस है, ये केसेस चल रहे हैं अभी भी। सैफुल्लाह नियाज़ी साहब मफरूर हैं, कहीं आपको मंजर आम पे नजर नहीं आएंगे, बिकॉज उन्होंने सारे सिग्नेचर्स किए हुए, उनको इन्होंने रूपोश किया हुआ, उनको सामने लेके आए। तो देखिए बच्चे बाहर है, कारोबार बाहर है, फरा बाहर है, फरा का खामन बाहर है, तो ये सारी चीजें बाहर हैं। और यहां पे रह के जो तहकीकात हैं, काफी नोटिस आए हैं जिनका वो सामना ही नहीं कर रहे, तो बच्चों को वापस लाएं। मैं नहीं कहता कि पंजाब में पढ़ाएं, चले पंजाब में आपको कम टाइम मिला, बुजदार सरकार थी, खैबर पख्तूनख्वा में 9 साल हो गए आपकी हुकूमत को, लेडी रीडिंग हॉस्पिटल ही चाहिए था कि दुनिया का बेहतरीन हॉस्पिटल बन जाता, तो बच्चों को पेशावर के किसी हाई स्कूल में डाल दें, क्योंकि आपने तो यकसा जो निसाब था वो, उसके बाद आपने तालीम का निजाम पूरा आपने का रिफॉर्म किया है, तो बच्चों को पेशावर के स्कूल में डाल दे। 9 साल से हुकूमत है, अगर गरीब का बच्चा वहां पढ़ सकता है, आपके बच्चे भी पढ़ सकते हैं, आपका अपना सूबा। अताउल्लाह खान साहब, अच्छा, एक तो मैं दोबारा से कहूंगा कि इमरान खान साहब के खिलाफ इनको कुछ नहीं मिलेगा, ये सिर्फ कहानियां हैं, बातें, इनकी हुकूमत है। अगर तोशा खाना का इतना बड़ा केस है ना, वो तो आपने देख लिया, इलेक्शन कमीशन में वो तो आपने देख लिया, जो भी चीज होगी वो बाकायदा कानून के मुताबिक होगी इंशाल्लाह, कोई ऐसी चीज नहीं होगी। मैं यही कह रहा हूँ कि जिस तरह से इमरान खान साहब ने बनी गाला की जगह फ्लैट दरखास्तें क्यों डाल रहे हैं कि ये फैसले जो है मुअत्तल कर दिए जाएं?
ظاہر ہے ہم نے اس کے الیکشن کمیشن کے خلاف ہائی کورٹ میں جانا ہے نا, اس کے فیصلے کے خلاف اپیل تو کرنی ہے. ظاہر ہے ہمیں اپیل میں جانا ہے. ہم تو فیصلے سے مطمئن نہیں ہے, ہم تو الیکشن کمشنر کو جانبدار سمجھتے ہیں, اس کے فیصلے کو ہم نہیں مانتے, اس لیے ہم عدالت میں جائیں گے اور آپ دیکھ لیں گے کہ ساری چیزیں کلیئر ہوں گی. اور نون لیگ اپنی مثالیں دیتی ہے کہ ہمارے قائدین تو لیڈرشپ جیل میں بھی گئی ہے, جبکہ عمران خان مسلسل ضمانتوں پہ پھر رہے ہیں. پھر یہ ان کی حکومت ہے, ان کی حکومت ضمانت, اگر آپ کو عدالت جو ہے وہ یہ حق دیتی ہے کہ آپ ضمانت کریں تو آپ ضمانت پہ جیل سے رہا ہوتے ہیں. لیکن مجھے یہ بتائیں کہ نواز شریف صاحب جیل پہ ضمانت پہ گئے تھے 2 ہفتے کے لیے, آج وہ 2 ہفتے پورے نہیں ہوئے, اور جو ہمارے وزیر اعظم صاحب ہیں وہ اس کے گارنٹر تھے, وہ گارنٹی کدھر گئی, وہ عدالتوں کا فیصلہ کدھر گیا کہ وہ کیوں واپس نہیں آ رہے ہیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ میں تو دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ عمران خان صاحب کا, پاکستان تحریک انصاف کا کسی کا کوئی کاروبار باہر نہیں ہوگا, پاکستان کے اندر ہوگا. عمران خان صاحب کا سارا کچھ, سب کو جینا مرنا پاکستان میں ہوگا. ان سب کے بزنسز باہر ہیں, پاکستان سے باہر ہیں. اور دوسری بات جو BHU کی کہی گئی, پنجاب کے ہیلتھ کی بات کی گئی, دیکھیں اگر 4 سال میں آپ کہتے ہیں کہ آپ نے ایک نہیں بنایا, اس کا مطلب ایک موجود نہیں. اس کا مطلب ہے جو خادم اعلیٰ صاحب کہتے تھے کہ 30 سال میں نے پنجاب کو بالکل پیرس بنا دیا, وہ پھر دعوے تھے, کیوں آپ نے حکومت نہیں کی؟ آپ سندھ میں مجھے بتائیں, میں سندھ پہ آتا ہوں, آپ سندھ کی بات کرتے ہیں نا. گیلانی صاحب وزیر اعظم بھی رہے ہیں. 8000 کیسز میں آپ کو بتا رہا ہوں جناح اسپتال کے پچھلے سال جو کتوں نے بچوں کو کاٹا ہے وہ کیسز رجسٹرڈ تھے. لاڑکانہ کی حالت دیکھیں, آپ سکر کی حالت دیکھیں, وہاں آپ دیکھیں کہ گدا گاڑی پہ لے کے لاشیں لے جائی جاتی ہے. تو آپ ذرا اپنی حالت تو بتائیں نا. ہم تو 4 سال سے, آپ تو 13 سال سے مسلسل حکومت کر رہے ہیں, 13 سال سے مسلسل حکومت کر رہے ہیں. لڑکانہ اور سکھر آپ بالکل نہیں گئے ہوں گے. میں بالکل گیا ہوں, میں سندھ میں رہتا ہوں, میں کراچی میں رہتا ہوں, میں گیا ہوں بھائی جان. گمبٹ میں بھیجتے ہیں. تو آپ پلیز وہ باتیں نہ کریں کہ سندھ میں ہم نے ہسپتالوں کے لیے تو بہت کام کیا ہے. اب اگر آپ کتوں کا موازنہ کرنے لگے تو وہ آپ بہتر ہے کہ آپ نہ ہی کریں تو بہتر ہے. لیکن پلیز میرا ایک سوال یہ ہے کہ عطا طاہر صاحب سے میرا یہ سوال ہے کہ میری نالج کے لیے مجھے ٹی وی پر بتا دیں کہ جو یہ عمران خان صاحب نے گھڑی کے جو 20% پیمنٹ کی تھی وہ کہاں سے کی تھی؟ انہوں نے وہ ڈکلیئر کی ہوئی ہے؟ کیونکہ فی الحال تو وہ کہتے ہیں میرے پاس تو یہ بھی کچھ نہیں تھا, اتنا کچھ بھی میرے پاس نہیں ہے, میں تو میری بیوی نے میرے لیے گھر بنائے ہیں, پرائیویٹ بزنس مین کے اکاؤنٹ سے پیسے آئے ہیں 20% والے. وہ ڈکلیئر ہونا ضروری ہے کہ وہ گھڑی کہاں سے خریدی گئی ہے, وہ کس نے خرید کی تھی. آپ بتا رہے تھے کہ وہ گھڑی بیچی گئی, وہ بیچ کے جو پیسے آئے. یہ ایک گھڑی نہیں ہے, یہ آپ کو سمجھنا ہوگا. یہ سینکڑوں گھڑیاں ہیں جو وزٹس پہ جاتے تھے تو ملتی تھی, اور ایک گھڑی ایسی ہے جو بلیک مارکیٹ میں بک گئی. ایک گھڑی جو 20% قیمت توشہ خانہ میں جمع کرائی ہے وہ ایک پرائیویٹ بزنس مین کے اکاؤنٹ سے پیسے آئے ہیں, وہ خان صاحب کے اکاؤنٹ سے نہیں آئے. اور بہت ساری گھڑیاں ایسی ہیں. غیر قانونی کیا ہے کہ آپ کا دوست آپ کے لیے توفتاً پیمنٹ کر رہا ہے؟ وہ اس کو بینامی کہتے ہیں, اس کو قانونی ٹرمز میں بینامی کہتے ہیں کہ کوئی ایسا بندہ آپ کو فائدہ دے. لیکن وہ بزنس مین کا ٹریس موجود ہے, اکاؤنٹ کا ٹریس موجود ہے, بزنس مین کا ٹریس بھی موجود ہے, اس کے اکاؤنٹ کا ٹریس بھی موجود ہے. بینامی تو نہ ہوا, اور نہیں بینامی عمران خان کا بینامی ہے نا. عمران خان صاحب پھر اس کو کوئی نہ کوئی فائدہ دیتے ہوں گے. جس طرح 5 کیرٹ کی انگوٹھی کی بات تھی, سرے عام ہوئی کہ جی نہیں 3 کیرٹ نہیں وہ 5 کیرٹ مانگ رہی ہیں. تو کس کے لیے مانگ رہے تھے, کیوں مانگ رہے تھے, فائلوں کو پہیے کون لگا رہا تھا, کون سی فائلیں تھی, یہ سارے معاملات بڑے غور طلب ہیں. انویسٹیگیشن ہو رہی ہے, دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہوگا. جی علی موسیٰ کچھ کہنا ہے پھر آپ کی طرف. غریدہ آپ کو پتا ہے کہ جو ملک کا وزیر اعظم ہوتا ہے وہ جو تحفہ لیتا ہے, ایک تو وہ اس کے وجہ بھی توشہ خانہ کی یہ وجہ ہے کہ وہ ڈکلیئر ہو. تو دوسری بات یہ کہ اگر وہ کسی لوکل بزنس مین سے کوئی تحفہ لیتا ہے یا اس تحفے سے فائدہ لیتا ہے تو آپ کو یہ بات پتا ہونی چاہیے کہ اس کی انٹیگریٹی اس پہ مجروح ہوتی ہے. اس میں ایک آئین کا ایک شک بھی ہے اس کی, وہ میں آپ کو ابھی مجھے اس کو یاد نہیں ہے, میں نے وہ کہیں پڑھی ہے, تو آئی ول گیٹ بیک آن دس. اور یہ میں اس پہ آپ بھی ضرور دیکھیے گا کہ ایک بزنس مین جو ہے, جو وزیر اعظم ہے, وہ کاروبار آف انٹرسٹ ہو سکتا ہے نا. یہ وزیر اعظم ہاؤس میں رہے ہیں گیلانی صاحب, میں ایوان صدر میں رہا ہوں, ان کے والد وزیر اعظم رہے ہیں, میرے دادا صدر پاکستان رہے ہیں. ہم نے بھی فورن وزٹس دیکھے ہیں, ہم نے 100 ڈگنیٹریز کو آتے جاتے دیکھا ہے. ہم تو مطلب خالی ہاتھ گھر آئے ہیں. ہم نے تو یہ اس طرح کی بیوپار نہیں کی کہ کوئی کسی سے گھڑی لے لے, کوئی کسی کی گھڑی بیچ دے, کوئی کسی کی پیمنٹ کر دے, کوئی کنسیل کر لے. ہم نے تو آج تک یہ کام نہیں دیکھا. اچھا میں جواب دوں؟ جی بالکل. اچھا یہ تو سب سے پہلے مجھے بتائیں کہ زرداری صاحب کے پاس, نواز شریف کے صاحب کے پاس اسی توشہ خانہ کی گاڑیاں آج بھی کڑی ہے اور تحائف سارے انہوں نے لیے ہوئے. کوئی اس کی بات میں نہیں کر رہا ہوں, آج بھی ان کے پاس موجود ہے. دوسری بات, آپ نے
सुने अब गिलानी साहब सुने, आपने सिंध की बात की, आप तो तोशा खाना में तो हमने बाकायदा कानूनी तरीके से इमरान खान साहब ने चीजें हासिल की होंगी, हमने बिलावल हाउस के अतराफ में कराची में सारे फ्लैट जबरदस्ती खाली करवा के नहीं खरीदे हैं। 10 साल जरदारी साहब जेल में रहे, किसने जेल में डाला था, ये केसेस क्या थे, वो केसेस कैसे खत्म हो गए। जो हमारे वजीर आजम साहब हैं उस पर फर्द जुर्म आयद होनी थी, उसने हलफ उठाए, केसेस किसने बनाए थे। ये सारे जो नवाज शरीफ साहब बाहर हैं, जो स्नाइली की सजा हुई, ये केस क्या हमने बनाए थे। ये सारे केसेस ये पनामा में तो आप ही गए थे, पनामा में पीटीआई ये सारे केसेस खत्म कैसे हो गए। पनामा में हम बिल्कुल जरूर गए थे, लेकिन पनामा हमने नहीं बनाया था, हमारी तरफ से नहीं आया था। अच्छा, ठीक है, हमने नहीं बनाया था। मैं बात अली मूसा की तरफ आ रही हूँ। अगर आप डिलीवरी की बात करते हैं कि हमारी हुकूमत ने क्या किया और पिछली हुकूमतों ने, 4 साल में अंदर रिकॉर्ड है हमारे जितने काम है, तरक्याती काम है हमारा, हमने जो काम किए, जो 30 साल में आपने इस मुल्क अली मूसा कह रहे हैं बताएं, अली मूसा कह रहे हैं बता दें। आप एक अस्पताल नहीं बना सके, आप एक अस्पताल नहीं बना सके, आज भी मुल्क से बाहर इलाज करने जाते हैं, अली मूसा एक मिनट आ रहे हैं, से बाहर इलाज करने जाते हैं, एक अस्पताल 30 साल में नहीं बना सके। मैं तो नहीं गया, हमने तो हमारे तो अफवाह ने मिस्टर हॉस्पिटल बनाया, यही कैंसर का मीनार हॉस्पिटल हमने बनाया, मुस्लिम लीग नून के जाते हैं, आपके जाते हैं, सारे जाते हैं, हमने बनाए, 100 साल से काम कर रहे हैं यहाँ पर, सारे बाहर जाते हैं पाकिस्तान में, आपने नहीं किया इस तरह। और अगर आप BHU की बात करते हैं तो 30 साल में आपने नहीं बनाया, अल्हम्दुलिल्लाह हम बना रहे हैं। 30 साल में सारा कुछ ही तो बनाया हुआ है, जिसको आप बचा भी नहीं सके, 4 साल में आपने रुइन कर दिया उसको। जो ये BHUs है, DHQs है, ये हमने तो बनाए हैं, और किसने बनाए हैं। एक ब्रेक ले लेते हैं, वापस आते हैं। तातार साहब कुछ कहना चाह रहे हैं, ताउल्ला खान साहब, अली मूसा गिलानी साहब भी मौजूद हैं। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। अताउल्ला खान साहब, सवाल फिर ये भी पैदा होता है कि अगर आपकी परफॉर्मेंस थी पिछले 3.5-4 साल में, तो उस परफॉर्मेंस की बुनियाद पे लॉन्ग मार्च क्यों नहीं कर रहे, उस परफॉर्मेंस का कहीं जिक्र क्यों नहीं है, खासतौर पर 10 अप्रैल 2022 से लेके जब से आपकी गवर्नमेंट गई है। देखिए अगर ये साजिश नहीं थी, परफॉर्मेंस बेस पे ये हमें अपना टाइम पूरा करने दिया होता, लोग हमारा मुहासबा करते, लोग हमें वोट नहीं करते, इनको दोबारा हुकूमत मिल जाती। आज अगर हमारी पॉपुलैरिटी है, लोग हमारे साथ खड़े हैं, तो हमारे बयानिया लोग क्यों खरीदेंगे। ये अली मूसा गिलानी से आप ये बात नहीं कर सकते, क्योंकि वो आपके ही उम्मीदवार को हरा के आए हुए हैं कौमी असेंबली में, लेकिन हम 7 सीटें जीत के आए। तारण से आप ये सवाल जरूर कर सकते हैं। बाकी इनका मेन लीडर, इनका चीफ, इनका चेयरमैन, इनका कत्ता धरता हमारी 3rd टियर लीडरशिप के खिलाफ 8-8 हजार से 9 हजार से जीते हैं। कल कुर्रम में जीते हैं। आप लोग ये तस्लीम कर लें कि इमरान खान जीत रहे हैं। अब्दुल हकीम बलोच ने सीट निकाली कराची से, इस तरह से और मैं आपको बताऊं, हमारी शजरा मनसब साहिबा के सामने ब्रिगेडियर जाज शाह होते, मैं दावे से कहता हूं कि उन्होंने 15-20 हजार से हारना था। ये कोई बात नहीं है। अगर इमरान खान साहब ने मुकाबला करना है ना, वो मुकाबला करें नवाज शरीफ साहब के साथ, शहबाज शरीफ चैलेंज करता हूं, मैं चैलेंज करता हूं। ये कहते हैं ना जाज शाह साहब होते वो जीत जाते। इमरान खान साहब के मुकाबले में आज आप अपने मौलाना फजलुर रहमान आ जाए, नवाज शरीफ साहब आ जाए, और जरदारी साहब आ जाए, बिलावल साहब आ जाए, मरियम नवाज भी आ सकती है, इसी पे पूरा अहली खत्म हो गई है मरियम नवाज की, वो भी आ सकती है मुकाबले में, आ सकती है। लेकिन इमरान खान ने आज चैलेंज किया है कि नवाज शरीफ पाकिस्तान वापस आए। इमरान खान साहब ने चैलेंज इसलिए किया क्योंकि उनको पता है कि वो नाअहल हो चुके हैं और उनका भी नोटिफिकेशन ही जारी नहीं हो रहा, वो इलेक्शन लड़ सकते नहीं है, तो अब वो चैलेंज कर रहे हैं। अगर लड़ सकते तो जरूर आते हैं, उनका मुकाबला करते हैं। वो भी अदालत में है, उनकी इलेक्शन लड़के जीते हैं इमरान खान साहब, कल के इलेक्शन नहीं लड़ सकते क्योंकि फैसला आ चुका है। अता भाई जी अली मूसा, मैं आता भाई कह रहा हूँ कि ये चैलेंज कर ले इनको कि इमरान खान फिर एक ही सीट लड़े अगले इलेक्शन में, और वो हमारे साथ मिले, हम मिलकर उसको गिरा देंगे, कोई मसला ही नहीं है। अभी तो अकेले इमरान खान लड़ रहे हैं ना, अभी भी आप लोग इकट्ठे और दूसरी तरफ मेरा पार्टी, आप अंदाजा लगा लें, इसके बावजूद हार पे हार पूरे पाकिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह कोने कोने। देखिए बात ये नहीं है, नहीं अगर एक सीट लड़नी है तो फिर 1 वर्सेस 1 होना चाहिए ना अली मूसा, अगर एक सीट लड़नी है तो 1 वर्सेस 1 होना चाहिए। इमरान के मुकाबले पे नवाज शरीफ या मरियम नवाज लड़ रहे हैं, हम लोगों को वो दे रहे हैं। मैं सिर्फ इतनी बात करना चाह रहा हूँ, हम टॉपिक से हड्डीरे लोग हैं। बात यह है कि अवाम को हमें क्या बताना है। अवाम को मैं ये बताना चाहता हूँ, आपके प्रोग्राम पूरी दुनिया देखती है, अगर हम आपस में इस तरह की बातें करके ना अपनी पॉलिटिशियंस जो है, हम लोग एक ऐसी डिबेट के अंदर चले जाते हैं जिसपे रेटिंग तो बहुत अच्छी मिल जाती है, लोग बहुत खुश हो जाते हैं हमारी बात में। देखिए 2 बातें हैं, इस मुल्क के अंदर प्रोपेगेंडा बिक रहा है, विच इज रॉन्ग, एक झूठ बिक रहा है। मतलब वो कह रहे हैं साजिश हुई है, कोई साजिश नहीं हुई है।
یہ ایک ثابت کر دے ثبوت سازش کا، کوئی سازش نہیں ہوئی ہے. ہر ادارہ، ہر شخص جو ذمہ وار ہے وہ یہ کہتا ہے کہ کوئی سازش ہی نہیں ہے. ہم نے ووٹ لیے ہیں، ہم نے ووٹ کے تھرو، پارلیمان کے تھرو عمران خان کو باہر نکالا ہے. ہماری مرضی، ہمیں ان کی شکل نہیں اچھی لگتی تھی، ہمیں وہ نہیں اچھے لگتے تھے، ہم نے نکال دیا، ختم بات. ریزن چھوڑ دیں آپ، جو بھی ریزن ہے ہمارا رائٹ تھا. ہم نے وہ پارلیمان مضبوط ہوئی، ایک آئین کے اندر جو آرٹیکل ان کو ووٹ آف نو کانفیڈنس کا تھا وہ ان کو نکالنے سے میں سمجھتا ہوں ڈیموکریسی مضبوط ہوئی ہے. ہمارا ایک اور باب کھلا ہے، اور جو سپریم کورٹ نے فیصلہ کیا جو دیا اس کا بھی ہم بہت اچھے طریقے سے خیر مقدم کیا ہم نے، کیونکہ اس سے بھی جمہوریت مضبوط ہوئی، آئین مضبوط ہوا، پارلیمان مضبوط ہوئی. تو عمران خان صاحب کے پاس اب کچھ چارہ نہیں ہے، تو وہ صرف جی اچھا ایسا ہے کہ اگر علی موسیٰ کا جواب مکمل ہونے دیں. علی موسیٰ آپ کا جواب مکمل ہو گیا؟ وہ ایک ایسا پروپوگنڈا علی موسیٰ صاحب کا اسکائپ بھی ڈاؤن ہو رہا ہے بار بار. علی موسیٰ صاحب کو دوبارہ کنیکٹ کر لیجیے گا. عطا اللہ خان صاحب اچھا یہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی سازش نہیں ہوئی. اگر کوئی سازش نہیں ہوئی تو آپ جائیں نا عوام کے پاس. آپ تو پہلے مطالبے کر رہے تھے کہ الیکشن ہونے چاہیے. ہم تو یہی کہہ رہے ہیں جمہوریت میں ہوتا کیا ہے، جمہوریت میں یہی طریقہ ہے کہ اگر اعتماد نہیں ہوتا، اگر لوگ 5-6 مہینے رہ گئے نا. دوسرا اہم نقطہ یہ کہہ رہے جھوٹ ہے، یہ کہہ رہے جھوٹ ہے. عمران خان صاحب کا بیانیہ پورے پاکستان کے لوگ خرید رہے ہیں، اس کے پیچھے چل رہے ہیں. تو خدا نخواستہ پورے پاکستان میں سمجھدار صرف یہ لوگ رہ گئے. کیوں عمران خان صاحب؟ اچھا مارچ میں الحمدللہ، مارچ اگر ہم نے ان کی طرح کرنا ہوتا ہم 3 دن میں اسلام آباد پہنچ چکے ہوتے. اس لیے کہ لوگ ہوتے ہیں، آپ کے پاس ساتھ عوام ہوتی ہے اور اتنا رش ہوتا ہے تو لوگ رسپانس دے رہے ہیں، لوگ رسپانڈ کر رہے ہیں، تو ہم سڑکوں پہ ہیں نا. اگر عمران خان صاحب کے پاس کوئی نہیں ہوتا تو ظاہر ہے سفر طے کرتا. لیکن اگر لوگ ہیں وہاں پر رکے ہوئے ہیں تو اس لیے رکے ہوئے. گجرانوالہ کا یہ دیکھیں، آپ اپنی نظر سے دیکھ رہے ہیں، ہم اپنی نظر سے دیکھ رہے ہیں کہ گجرانوالہ میں کتنے لوگ نکلے تھے. آج بھی دیکھ لیں، کل بھی دیکھ لیں، جو لوگ نکلے وہ ایک تاریخ بن گئی ہے. اور اگر کوئی ایشو نہیں ہے، لوگ نہیں نکل رہے ہیں، آپ نے چونکہ ایک سیاسی بیانیہ دینا ہے، آپ نے چونکہ ایک سیاسی بیانیہ دینا ہے معذرت کے ساتھ، لیکن بطور ایک جانبدار صحافی پنجاب سے امپیکٹ کریٹ کرنے میں نکلنے کے ساتھ ہی آپ کا لانگ مارچ ناکام رہا. نہیں اسلام آباد پہنچ کے آپ کتنے لوگ لے آتے ہیں کچھ نہیں کہا جا سکتا. الحمدللہ اسلام آباد پہنچ کے ہو سکتا ہے لاکھوں لوگ آپ کے ساتھ آ جائیں. ہماری توقعات سے زیادہ لوگ آ رہے ہیں. اگر یہ لوگ نہیں ہے تو یہ پریشان کیوں ہے، اتنی پریشانی کیوں ہے؟ ہمارے ایک دوست کو فواد چودھری صاحب نے فون کیا تو کہنے لگے کہ میں مانتا ہوں کہ نمبر نہیں ہے اور مانتا ہوں ناکام ہے، مگر چلیں ہماری الیکشن کیمپین تو ہو رہی ہے نا، ہمارے بینر تو لگے ہوئے ہیں نا، ہمارے ساتھ کچھ لوگ چل تو رہے ہیں نا، جہاں جہاں سے ہم گزر رہے ہیں ہمارے امیدواروں کی کیمپین ہو رہی ہے. نمبر نہیں ہے، وہ تو نظر آ رہا ہے میڈیا کے اوپر. دیکھیے یہ ایک اسٹیبلشڈ فیکٹ ہے کہ ان کے اپنے لوگ مان رہے ہیں نمبر نہیں. میرا اپنا شہر ہے گجرانوالہ، مجھے پتا ہے کہ کتنے لوگ لکھ رہے کتنے نہیں. خان صاحب نے، میں یہ تسلیم کرتا ہوں ایز اے پولیٹیکل ورکر، ماضی میں خان صاحب نے گجرانوالہ میں بڑے بڑے شوز کیے ہیں، بڑی عوام نکالی ہے. تسلیم کر رہا ہوں آپ تینوں کے سامنے بیٹھ کے، مگر اس دفعہ بہت برا امپیکٹ ہے. آپ ڈرون سے دیکھیں تو صحیح. اور کل خان صاحب نے کیا کیا، پرانے ایک جلسے کی تصویر ٹویٹ کر دی. اب پرانے جلسے کی تصویر آپ تب ٹویٹ کرتے ہیں جب کامیاب شو ہو رہے تھے اس وقت بھی کوئی ایک ٹویٹ بتا دے کہ ہاں عمران خان صاحب جو ہے لوگوں کو نکالنے میں کامیاب ہوئے تھے. یہ تو کہیں گے کہ نہیں نکالتے، لیکن وقت بتائے گا. لاکھوں لوگوں کے ساتھ فوٹو شاپ تصویریں لگانے پہ عطا اللہ خان صاحب، لاکھوں لوگوں کے ساتھ انشاءاللہ عطا اللہ خان صاحب آپ ہنسے ہیں فوٹو شاپ تصویریں لگانے پہ. مجھے ہنسی ان کی بات پہ آ رہی ہے کہ یہ خوش فہمی میں ہے. لاکھوں لوگوں کے ساتھ اسلام آباد آ رہے ہیں، اس لیے تو پریشانی ہے، اس لیے تو یہ کہہ رہے ہیں کہ خدا نخواستہ مارشل لا کا خطرہ ہے اور دیگر خطرات ہیں. علی موسیٰ صاحب آپ کا لاسٹ کمنٹ پلیز. دیکھیں بات یہ ہے کہ بندوں کی ہم کیوں یہ کاؤنٹ کر رہے ہیں کہ کتنے، یہ صبح انتظار کرتے ہیں کہ رات کو بندے اکٹھے ہوں اسی شہر کے، وہاں پر جلسہ کرتے ہیں، 4 قدم آگے چلتے ہیں، پھر یہ رک جاتے ہیں وہاں پر. تو یہ پرابلم نہیں ہے. اسلام آباد میں یہ بندے اکٹھے کر لیں گے، اس سے کیا ہوگا؟ ہم نے بھی جلسہ کر لیا تھا اسلام آباد میں. جلسہ کریں نا، یہ جلسہ کر رہے ہیں، یہ سکون سے بیٹھے اپنے لوگوں کو تنگ نہ کریں. یہ الیکشن کی تیاری کریں، اگلے سال الیکشن جب ہوگا ٹائم پر تو انشاءاللہ تعالیٰ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا. ختم بات. یہ پریشان کیوں ہے؟ بہت بہت شکریہ علی موسیٰ گیلانی صاحب، عطا اللہ طاہر صاحب، عطا اللہ خان صاحب. یہ تھا آج کا پروگرام. ٹمارو ایٹ 8 انشاءاللہ. اللہ حافظ.